10 सबक जो आदमी ज़िंदगी में बहुत देर से सीखता है। ये 10 असबाक इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं के बारे में है। ख़ास तौर पर आजकल की नौजवान नस्ल की ज़िंदगी के मसाइल और उनके हल के बारे में ये ज़ाहिर करता है कि बढ़ती उम्र में इंसान को गुज़रे हुए वाक़यात पर पीछे की तरफ यानी अपने माजी की तरफ देखने की सलाहियत हासिल होती है, जिससे उसे पिछले वक्त की गलतियों या कामयाबियों का अंदाज़ा लगाने की सहूलत मिलती है। ये 10 असबाक इस बात पर तवज्जो दिलाते हैं कि ज़िंदगी में मुख्तलिफ मौक़े जैसे ताल्लुकात, मकसद, सेहत और शख्सी तरक्की को समझने और उन पर अमल करने की अहमियत है। इसके अलावा हिकमत को सीखना सिर्फ गुज़रे हुए वक्त की नज़र से महदूद नहीं होना चाहिए, बल्कि इंसान को उसे गौर व फिक्र या मौसर तौर पर अपनाना चाहिए। नंबर 1, रिलेशनशिप में कॉम्प्रोमाइज़ और मेहनत की ज़रूरत होती है। आमतौर पर इंसान अपने ताल्लुकात में इस उम्मीद के साथ शामिल होता है ताकि मालूमात आसान हो सकें, उसकी ज़रूरियात पूरी हो सकें और वो बेहतर अंदाज से ज़िंदगी को फेस कर सके। लेकिन हकीकत में ताल्लुकात में मवाजना, बेखुदी और मुसलसल कोशिश की ज़रूरत होती है। यहाँ आपको अपने शराकतदार के साथ ताउन और कुर्बानियों को तस्लीम करना होता है और मुश्तरका मकासद को जानने की ज़रूरत होती है। नंबर 2, सूरत हर चीज़ नहीं होती, किरदार ज़्यादा अहम होता है। कुछ लोगों का ख्याल होता है कि सूरत ही सब कुछ है और शख्सियत की कोई अहमियत नहीं होती, लेकिन इंतहाई खूबसूरत शक्ल या दिलफरेब शख्सियत अहम होने के बावजूद अगर किसी की बुनियादी शख्सियत में कोई अहम खुसूसियात ना हो तो वो कोई खासियत नहीं रखता। ऐसी शख्सियत जो अमानतदारी, दूसरों की खुशी और बेहतर समाजी रवाबित की कीमत को समझता हो, वाकई में वो शख्सियत मुआशरती तरक्की के लिए अहम होता है। अंदरूनी खुसूसियात जैसे कि हमदर्दी, अमानत और जज्बाती ज़हानत भी ऐसे किरदार की बुनियाद होते हैं जो एक फ़र्द को दूसरे लोगों के साथ बेहतरी और मोहब्बत के रास्ते पर ले आए। हमेशा हकीकी खुशी और मायनी अंदरूनी खुसूसियात की बुनियाद पर होती है। नंबर 3, दौलत खुशी या तकमील की ज़मानत नहीं देती। दौलत या पैसा खुशी या तकमील की यकीनी ज़मानत नहीं है। इस बात को समझना आसान होता है कि अगर कोई ख़ास इनकम की हद या बड़े कैरियरी मकामात हासिल कर लें तो हमेशा के लिए खुशहाल ज़िंदगी गुजारी जा सकती है, लेकिन दौलत, पैसा और आला हैसियत को दूसरी चीज़ों से ज़्यादा अहम समझना अक्सर नाकामी का बायस बनता है, जिसकी वजह से रिश्ते, सेहत, पुरजोशी और मकसद को नज़रअंदाज किया जाता है। असल खुशी तो अपने करीबी और प्यारे लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात, तरक्की पसंद काम और ऐसी फ़ालियातों से हासिल होते हैं जो तख्लीकी सलाहियत को इस्तेमाल करते हैं, मोहब्बत से काम लेते हैं और अपने उसूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं। कामयाबी की बेहतरीन शक्ल उन जज्बाती अहमियतों को ज़िंदा रखना है जो ज़िंदगी को मजबूत बनाते हैं। नंबर 4, प्यार के साथ वक्त कीमती होता है, इससे अहमियत दें। जब आप अपने मकसद या कैरियर की तरक्की में मसरूफ़ होते हैं तो अक्सर ख़ानदान और दोस्तों के साथ वक्त गुजारना भूल जाते हैं, लेकिन ज़िंदगी में आगे बढ़ते हुए वक्त की कीमत बहुत ज़्यादा महसूस होती है। अचानक सेहत की खराबी, तब्दीलियाँ, नई नौकरियाँ या गैर मुतवक्को नुकसानात से रिश्ते मुतासिर हो सकते हैं। बराए करम इंतज़ार ना करें कि किसी भारी सानिए या एमरजेंसी की सूरत हो तो आप अपने प्यारों को अपनी अहमियत दिखा सकें। उनके साथ बराबर वक्त गुजारें, अपने आलात को बंद करके उनके साथ हों और बिल्कुल उनके साथ मौजूद रहें। नंबर 5, अपनी सेहत का ख्याल रखना आपको आगे बढ़ने वाली मुश्किलात से बचा सकता है। जब आप जवान होते हैं तो ताकत, तंदुरुस्ती और ख़ुद को सेहतमंद बनाने की चाहत भरपूर होती है। इस दौरान आप कभी कभार चेकअप्स कराना छोड़ देते हैं, ज़ख्मों को नज़रअंदाज कर देते हैं और मुस्बत ज़िंदगी की आदत को तर्क कर देते हैं। इन अमूर को नुकसानदेह होने का ख़तरा नहीं समझते, लेकिन जब ज़िंदगी आगे बढ़ती है तो वक्त की कीमत बहुत ज़्यादा हो जाती है। अजीबो गरीब बीमारियों, मुंतकलियाँ या नुकसानात की वजह से रिश्तों पर भारी असरात हो सकते हैं। बराए करम इन बढ़ते हुए मसाइल से बचने के लिए आसान इक़दाम को फ़ौरी अपनाएं। सेहतमंद ग़िज़ाई रूटीन पर अमल करें, मुस्तकिल तौर पर वर्जिश करें, अपने आप को मुस्तकिल तौर पर देखें
اور اپنے جسم کی علامت کو سنیں۔ ان تمام اقدامات کو اپنانا آپ کو مستقبل میں مشکلات سے بچا سکتا ہے۔ نمبر 6، سننا بولنے کی طرح اہم ہوتا ہے۔ عموماً انسان بات چیت کے دوران حکمت عملی کرنے کی بجائے دوسروں کی باتوں کو دھیان سے سننے کی بجائے اپنی رائے دینے کی کوشش کرتا ہے، لیکن حقیقت میں بہت سی حکمت اس بات سے آتی ہے کہ آپ کسی اور کی باتوں کو سننے کے لیے وقت دیں۔ اپنے بادی نقطہ نظر کو پیش کرنے کی بجائے آپ کو دوسروں کی باتوں کو سمجھنے کے لیے کچھ وقت دینا چاہیے۔ جواب دینے سے پہلے تھوڑی دیر رک جائیں، معقول سوالات کریں اور مختلف نقطہ نظر سمجھیں۔ سننا بولنے کی طرح اہم ہوتا ہے کیونکہ اس سے آپ کو بہت سی اہم معلومات حاصل ہوتی ہیں اور دوسروں کے ساتھ بہتری اور رابطے میں اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 7، محبت اور ہمدردی بہت کچھ کر سکتی ہے۔ اپنی شخصی یا پیشہ ورانہ ترقی کے لیے سخت اور تنقیدی مائنڈ سیٹ اختیار کرنا بہت عملی یا تصدیق کن معلوم ہو سکتا ہے۔ جب آپ شخصی یا پیشہ ورانہ طور پر ترقی کی کوشش کرتے ہیں لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کٹھن اور تیز رد عمل مواقع سے تنگ آ جاتے ہیں، آپ اس طرح کے نرم رفتار اور شفاف برتاؤ کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ ہر شخص کو انسانیت کی تلاش کرنا چاہیے۔ بے عمل دیکھ کر ان کو نظر انداز کرنے کی بجائے دوسروں کی مدد کرتے وقت کوشش کریں۔ کسی اور کے دکھ میں مدد کرنا آپ کے خود کو بھی خوش کر سکتا ہے۔ نمبر 8، غلطیوں کو قبول کرنے سے ترقی کے راستے ہموار ہوتے ہیں۔ جب ہم غلطی کرتے ہیں تو اس غلطی کو تسلیم کرنا سیکھیں، جبکہ غلطیوں کو انکار کرنا رکاوٹیں پیدا کرتا ہے۔ لیکن بہت سے لوگوں کے لیے غلطی کا اقرار کرنا ان کو غیر محفوظ محسوس کراتا ہے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شرمندگی یا اپنے اعتبار کا خطرہ ہے، جو حکمت کے لیے ضروری ہے۔ ماضی کی افسوسناک حقیقتوں کو چھپانا رشتوں کو تنگ کرتا ہے، جبکہ اعتماد بے ضرورتی کو بڑھاتا ہے۔ مشکل حقائق کا سامنا کرنے کے وقت آپ اپنے آپ کو خودکشی کی حفاظت سے بچائیں۔ ترقی کی راہ پر جاں بازی سے سفر کرنے کا مطلب ہے کہ آپ کنٹرول کی اہمیت کو چھوڑ دیں۔ نمبر 9، صبر اور سوچ کا سلسلہ گہرے تعلقات بناتا ہے۔ جب اپنے رشتہ داروں یا دوسروں کے ساتھ اختلافات پیدا ہوتے ہیں، عموماً انسان جلد بازی سے رد عمل دیتا ہے۔ اپنی اہمیت کو سامنے رکھتے ہوئے غور و فکر کے بجائے جلد بازی کی حالت میں عموماً زیادہ نقصان اٹھاتا ہے۔ اختلافات جتنے بھی ہوں، صبر و تحمل اختیار کرنا چاہیے۔ جلد بازی میں کوئی کام نہ لیں، شک کی بجائے اعتماد کریں اور فکر کے لیے وقت دیں۔ جب تک آپ کو بہتری کی طرف کوئی راستہ نہ دکھائی دے، حتیٰ کہ مسائل شاید ابتدائی طور پر بہت سنگین محسوس ہوں، وقت کے ساتھ دیکھ بھال اور محنت کے ساتھ ایک دوسرے کے تجربات کو سمجھنے اور صلح و محبت کی راہ میں پہنچنے کی سمجھ بڑھتی ہے۔ نمبر 10، اصلی مقصد اپنے اندر سے آتا ہے، باہری تصدیق سے نہیں۔ عموماً لوگ خود کو باہری معیاروں جیسے عنوان، دولت، تعریف یا اعلیٰ مقامات کی بنیاد پر قدر کرتے ہیں، لیکن اگر آپ کا اندرونی مقصد خالی ہو تو کوئی بھی خارجی تصدیقات آپ کو خوشی نہیں دے سکتی۔ اصلی تصدیق اپنے اندری موازنے سے ہوتی ہے، نہ کہ دوسرے لوگوں کی سرائی گئی تعریفوں سے۔ آپ کی فیصلہ سازی میں آپ کی ذاتی قدرتیں کیا ہیں اور کون سی باتیں آپ کو خوشی اور معنی بخش طریقے پر لے جاتی ہیں۔ ان معنوی سوالات کے جوابات آپ کو ناکامی یا تنقید کی بحرانی حالت میں بہت بہتر سمجھ میں آئیں گی۔ بالکل دیر سے سیکھنا ایک اہم سبق ہوتا ہے جو زندگی کے تجربات سے حاصل ہوتا ہے۔ کبھی کبھار ہمیں کسی موقع پر ایک سبق سیکھنے میں وقت لگتا ہے۔ مثال کے طور پر کوئی موقع یا مصیبت کا سامنا کرنا، اس لمحے میں ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں، جیسے کہ صبر، استقامت اور حل کرنے کی قوت۔ اس طرح کے تجربات زندگی کو بہتر بناتے ہیں اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کا موقع فراہم کرتے ہیں۔ دوستو، ہمیشہ نیکی اور صبر کا استعمال کریں، کیونکہ یہ دونوں زندگی کے بہترین استاد ہیں اور ہمیں زندگی میں مشکلات، مصیبت یا مختلف امتحان کا سامنا کرنے میں مدد فراہم کرتے ہیں۔